अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आज का व्लॉग करते हैं। जो दोस्त मुझे सब्सक्राइब करेगा मैं उसके एक उम्रा पैकेज दूंगा, उसके वालिदैन को, या उसे एक सीडी मोटरसाइकिल दूंगा। बिल्कुल दोस्तों, ये आप बात बिल्कुल सच है। आप बड़े यूट्यूबर को ना देखें, आप मुझे देखें। मैं इंशाल्लाह मैं पैसे जो यूट्यूब से कमाऊंगा मैं खुद नहीं खाऊंगा, आपको भी साथ दूंगा, आपको भी खुश करूंगा इंशाल्लाह। दोस्तों, जब कुछ मेरे 10,000 20,000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे, मेरी इनकम आना शुरू हो जाएगी, मैं 50% खुद लूँगा, 50% अपने दोस्तों को इस्तेमाल करूँगा, अपने व्यूअरों को, जो गरीब हैं, जो बहन भाई जिनका रिश्ता नहीं हो रहा उनको फ्री इमदाद करूँगा। जिन बहन भाई ने मकान बनवाना है उसके मकान के पैसे उससे दूंगा। जो बहन वालिदैन बूढ़े हो चुके हैं लेकिन 70 साल उम्र हो चुकी है, जिन्होंने अभी तक उम्र या ना एक हज किया है, ये उनको मैं ये आपसे वादा है, आपने अनसब्सक्राइब करना है। अगर मैंने आपको आप झूठ बोला था मैं उन्हें उम्र और हज करवाऊंगा। और जिन दोस्तों के बाद परेशान है, उनके पास एक मोटरसाइकिल नहीं है, वो परेशान है, हमें मोटरसाइकिल चाहिए, हमें काम करना है, उसे मैं एक मोटरसाइकिल दोस्तों दूंगा। ये बिल्कुल मैं आपको सच बता रहा हूँ। मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है, मैं ज़िला राजमपुर से बिलोंग करता हूँ, मैं BS उर्दू का स्टूडेंट हूँ। आप मेरी वीडियो किस शहर से देख रहे हैं और किस टाइम देख रहे हैं ये ज़रूर बताएं। और मुझसे मैं हर एक सब्सक्राइबर को याद करूंगा, एक बहुत बड़ा मीटअप भी रखूंगा, बहुत बड़ा मीटअप रखूंगा, जिसमें अपने सारे सब्सक्राइबर को बताऊंगा, नाम लिखूंगा, लड़की हो बच्चे हो जो भी हो, उनका जो भी मसला होगा इंशाअल्लाह उसका पूरा मैं हल करूंगा। और पूरा आज सोशल मीडिया पे आपने एक ऐसी वीडियो नहीं देखी होगी जो आप देख रहे हैं, आपके मसलों का हल होगा। हम यूट्यूब से इनकम करेंगे और इनकम अपने गरीब लोगों में तकसीम करेंगे, यतीम लोगों में इस्तेमाल करूँगा, जो मस्जिद में रुकी हुई हैं, जिनके सीमेंट की ज़रूरत है, जिनको कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। खुदा की कसम मैं आपसे वादा करता हूँ मैं बहुत अच्छे काम करूँगा। मैं सिर्फ अपने लिए नहीं बनाऊँगा, दूसरों के लिए बनाऊँगा, दूसरों को भी फ़ायदा दूँगा। और आपसे सुन के एक हदीस सुनाता हूँ, आपने खुश होकर कमेंट में लिखना आप अल्लाह के आखिरी रसूल है। एक बात मेरी लाजमी सुने, आप बात मेरी सुन। आप लोग फरमाने वो शख्स क़यामत के दिन मेरे करीब तरीन होगा, वो शख्स मेरे करीब तरीन होगा दोस्तों, जो इखलाक के लिहाज से अच्छा हो। क़यामत की खुदा की कसम आप एक इरशाद कहते हैं, एक बात अलामात के तौर पर कहते हैं, वो फ़र्ज है हमारे लिए, हमें करनी चाहिए। आप की ज़िंदगी पर अमल करना चाहिए, हमें 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी चाहिए, एक पुख्ता ईमान रखना चाहिए। या अल्लाह जब तक मैं ज़िंदा हूँ आप नमाज आंखों की टंगा है, मेराज का तोहफ़ा है, मैं नमाज़ पढ़ूँगा, आप की ज़िंदगी पर अमल करूँगा और अल्लाह ताला को एक वहदहुल्ला शरीक मानूँगा। दोस्तों मेरा साथ दें सब दोस्त, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, सब मेरे दोस्त साथ दें, सब मेरे से सपोर्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को बूस्ट दें, ताकि ये जब एक चैनल मजबूत चैनल बन जाए, एक मजबूत ग्रुप बन जाए, ये एक ऐसा चैनल होगा, एक ऐसा चैनल होगा जो सब दोस्तों के मशवरे से अच्छे नेक काम किए जाएंगे, नेक लोगों की मुश्किलात को दूर किया जाएगा। जो लोग आज परेशान हैं, बेरोज़गार हैं, डूबे हुए हैं ज़िल्लत में, उनको उठाकर ऊपर पहुँचाना है। दोस्तों आज बेरोज़गारी आम है, जो जहाँ पर फैक्ट्रियाँ बनाऊँगा, मैं बड़े काम करूँगा ताकि लोगों का बेरोज़गार काम हो। औरतों के मसले मसाइल हैं, बच्चों के मसले मसाइल हैं, तालीम के मसले मसाइल हैं, हर इन बुज़ुर्गों के मसले मसाइल हैं, हर घर के मसले हैं। इंशाअल्लाह आपका भाई, इंशाअल्लाह आप मेरा साथ दें, मैं आपका साथ दूँगा। खुदा की कसम, मैं कसम कह के कह रहा हूँ, इंशाअल्लाह अब जब हम मिलकर काम करेंगे, हम एक दूसरे के मसले हल करेंगे, ये मसले मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। आज क्यों मसले मसाइल हो गए हैं? आज खुदगर्जी के वजह से मसले, हर बंदा कहता है मुझे फ़ायदा हो मैं फ़ायदा ना दूँ, मुझे फ़ायदा हो जाए, इससे मैं 10,000 ले लूँ, इसको मैं ना दूँ, इसको अपना काम निकलवा के। आज खुदगर्जी और अपनी पेट की वजह से हर कोई अपने लिए काम कर रहा है, दूसरों पे भी काम। हज़रत अली का फरमाना याद आ गया। हज़रत अली से एक शख्स ने पूछा, ऐ अली, हज़रत अली पाक शान के मालिक, हमें बताएं, हमें कैसे पता चलेगा ये इंसान है, इन तमाम इंसानों में से कीमती इंसान कौन है? आप फरमाया वो कीमती इंसान होगा जो दूसरों का एहसास करेगा। हमने अपना एहसास नहीं करना,
ہمیں دوسروں کا احساس کرنا ہے، خدا ہمارا احساس کرے گا۔ وہ کہتے ہیں کرو عرش پر، کرو زمین پر مہربانی، عرش والا ہوگا تم پر مہربان۔ اس لیے دوستو آپ نے میرے چینل کو دبا کے سپورٹ کرنا ہے، خدا کی قسم انشاءاللہ آپ کا بھائی کی جب تک جان ہے آپ کے ساتھ رہے گا، آپ کے ساتھ رہے گا۔ آپ کی جو بھی میری انکم آئے گی انشاءاللہ میں اس میں سے لازمی اپنے لیے، اپنے ویوروں کے لیے ہر ہفتے قرآن دازی نکالوں گا۔ جو لوگوں کو یوٹیوب کا شوق ہے، ہر مہینے کچھ نہ کچھ اچھا کام کروں گا تاکہ میرے ویوروں کو، غریبوں کو مشورہ دیں گے یار یہ اچھا کام کریں، میں وہ کام کروں گا انشاءاللہ۔ جو لوگ پریشان ہیں، بے روزگار ہیں، ڈوبے ہوئے ہیں پریشانی کی وجہ سے، آج کل مجھے پتہ ہے آج کل نوکریاں نہیں ہیں، 16 پاس لڑکیاں بیٹھی ہیں، ایم فل لڑکیاں بیٹھی ہیں، 10,000 دیتے ہیں پرائیویٹ والے۔ یہ کوئی زندگی ہے؟ 10,000 میں وہ لڑکی کیا کرے؟ 5,000 کے 7,000 کے بازار میں جاؤ، 3,000 سے جوڑا کام نہیں ملتا، 1,000 پہ کم سلائی نہیں ملتی، 2,000 سے اچھی جوتی نہیں ملتی، جو بھی چیز لینے جاؤ مہنگی ہے۔ وہ لڑکی 10,000 میں اپنا گزارا کرے، اپنے والدین کو دے کما کر، اپنی آگے والی کچھ نہ سوچے اپنے بارے، اپنی انکم، وہ کیا کرے؟ لڑکی مجبور ہے لڑکی۔ اس لیے دوستو آپ کا بھائی زندہ ہے، انشاءاللہ میں پرائیویٹ سکول بناؤں گا جس میں اچھی لڑکیوں کو سیلری دوں گا تاکہ وہ خوشی اپنی زندگی گزارے اور اسلام کے مطابق گزارے۔ میرا مقصد یہ ہے صرف آپ جب خوش ہو جائیں، اللہ پر ایمان لائیں، اللہ پر ویسے ایمان ہے، ہمیں 5 وقت نماز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر عمل کر کے خوش اخلاق زندگی گزارنی چاہیے دوستو۔ انشاءاللہ آپ کو کوئی بھی مشورہ آپ کمنٹ کر کے بتائیں۔ یہ دیکھیں سامنے جھنڈا کتنا پیارا لگ رہا ہے مصطفیٰ کا۔ انشاءاللہ دوستو میرا آپ سے وعدہ ہے، آپ نے اس ویڈیو کے ساتھ رہنا ہے۔ یہ ویڈیو میرا ریکارڈ ہے، یہ رہے گی ویڈیو۔ یہ میری بات سن لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آپ کو سنا رہا ہوں، آپ سمجھ لیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے، وہ آپ کہتے ہیں نا بندے کے دل میں اگر میرے لیے محبت ہو تو آپ جب آپ کے گھر آئے، جہاں پہ آئے اس کے جگہ دو، سلام میں پہل کرو، آپ کے دل میں برکت ہو جائے گی دوستو۔ اور لا حول ولا قوت الا باللہ العظیم پڑھا کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ آیا، انہوں نے کہا میرے بیٹے کو ایک ہندو نے پکڑ لیا ہے اور میرے پاس مال نہیں ہے، ہم بے روزگار ہیں، پریشان ہیں۔ آپ نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو۔ انہوں نے پڑھا، کچھ دن کے بعد وہ آئے، انہوں نے کہا میرا بیٹا بھی آ گیا ہے، 400 بکریاں بھی آ گئی ہیں۔ سبحان اللہ، یہ بہت بڑی اچھی باتیں ہیں دوستو۔ میں آپ کے ساتھ ہوں، میرا وعدہ ہے آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے، انشاءاللہ بہت اچھے کام کروں گے۔ دبو آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی پرابلم ہے، انشاءاللہ ساتھ اکٹھے ہو کے، مسلم اکٹھے ہو کے، انگریز کیوں بہادر ہے ہم سے، کیوں آگے نکل چکے ہیں، کیوں آج ہر کوئی کہتے ہیں امریکہ جانا ہے، ڈالر کمانا ہے، یورو کمانا ہے، وہ ان میں خود غرضی نہیں ہے، ان میں وہ سڑتے نہیں ہیں، حسد نہیں کرتے، وہ ایک مل کر کام کرتے۔ ایک بندہ گیا ہے یوکے میں، وہ کہتا ہے میں وہاں گیا ہوں، مستری کے ساتھ میں نے کام کیا، وہ مستری نے مجھے پورا ہفتہ نہیں گزرا، مہینہ کام بتاتا گیا ہے۔ یہاں جاؤ کوئی مستری کے پاس، وہ 3 سال پہلے رگڑاتا ہے، 4تھے سال بتاتا ہے، 5ویں سال کام سکھاتا ہے۔ ایسا نہ کریں، مخلص رہیں اپنے ملک کے لیے۔ پاکستان واحد ملک ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگایا ہوا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ رسول کے زیادہ قریب ہیں، وہ ہندو والے قریب ہو چکے ہیں۔ انڈیا میں چیزیں سستی ہیں، پاکستان میں مہنگی ہے، وہ اللہ کو نہیں مانتے، ہم اللہ کو مانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں آخری، جن کی وجہ سے ہم پیدا ہوئے ہیں، وہ ان کے پاس کاریں 20 لاکھ کی ملتی ہے، ہمارے 50 لاکھ کی ملتے ہیں، وہاں موبائل 20,000 کا ملتا ہے، یہاں 60,000 کا ملتا ہے۔ یہ کیا؟ وہ زیادہ مزے میں، ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان کم ہیں، ہم جلتے ہیں، خود غرضی کر چکے ہیں، ہم بے ایمانی کر چکے ہیں، ملاوٹ کر چکے ہیں، اس لیے وہ انڈیا والے، وہ UK والے سب آگے نکل چکے ہیں، ہم آج نیچے پیچھے پھر رہے ہیں۔ دوستو میرا ساتھ دیں، انشاءاللہ یہ ایسا ایک یوٹیوب چینل ہوگا جو دوستوں کی مدد، ہر مسلمان کی مدد کرے گا، انشاءاللہ مسلمان کا ساتھ دے گا، اور جو بھی دوست اس میں حصہ لے گا اسے ضرور فائدہ ہوگا، اسے ضرور کچھ نہ کچھ خوشی ملے گی انشاءاللہ۔
दोस्त रहे और मैं बड़े यूट्यूबरों को कहता हूँ खुदा का वास्ता कुछ गरीब लोगों के लिए भी करें। जो लोग बेरोज़गार बैठे हैं, लड़कियाँ जो व्लॉग बनाना चाहते हैं यूट्यूब की दुनिया में, उनकी फ्री प्रमोशनें करें, उनकी फ्री वीडियो बनाएं, उन्हें आगे भेजें, कुछ ना कुछ वो कमाने जोगे हो जाए, अपने वालिदैन का सहारा बने, अपने बहन भाइयों का। आप कहते हैं 2 लाख लिए हैं, 5 लाख लिए हैं, हम वीडियो नहीं बनाते, तुम कौन हो? ऐसा ना करें। अगर अल्लाह ने तुम्हें कामयाबी दी है तो तकसीम करो, अल्लाह तुम्हारी कामयाबी को और करेगा। इसलिए दोस्तों आज की वीडियो एंड करते हैं, मेरे साथ रहें इंशाल्लाह। टाइम हो गया है, इंशाल्लाह आपके साथ हूँ। आपने वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है और मुझे बताना है और नेक्स्ट वीडियो कैसी बनाऊँ।